औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो शुगर की बीमारी के हवाले से है। उम्मीद है आपको इससे अपनी शुगर के मामलात बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। जी सर, शुगर के बारे में बहुत से मफरूज़े पाए जाते हैं, बहुत सी कंफ्यूजन्स हैं, तो आप क्लियर कर दें कि शुगर असल में है क्या? हम जो कुछ खाते हैं हमारी ग़िज़ाओं के ग्रुप्स में से एक ग्रुप है कार्बोहाइड्रेट्स। ज़रूरी हिस्सा है जिस्म का, जिसमें कार्ब्स भी कहा जाता है। ये इंसानों के जिस्म में ग्लूकोज बनाते हैं। ग्लूकोज उसे शुगर भी कहा जा सकता है और पुरानी किताबों में इसको शक्कर भी कहा गया है। इसे अब मौजूदा इस्तिलाह में डायबिटीज़ की बजाय शुगर ही कहने का रिवाज हो गया है। इसे हम इस तरह देख सकते हैं कि कार्बोहाइड्रेट से जो हमारे जिस्म में जाकर ग्लूकोज बनाते हैं वो हमारे खून में मिलकर उसकी कारकर्दगी आगे बढ़ाने में, खून की कारकर्दगी आगे बढ़ाने में ग्लूकोज बड़ा अहम किरदार अदा करता है। लेकिन जिस्म में एक निज़ाम पैदा हो सकता है, वो है इंसुलिन रेजिस्टेंस। यानी जिस्म में जितनी इंसुलिन मौजूद है कुदरती तौर पर बनी हुई, उसको काम करने से एक सिस्टम रोकता है। यह सिस्टम खुद ब खुद पैदा होता है और हम इस पर काबू पा सकते हैं, इस सिस्टम को ख़त्म कर सकते हैं। और यही इस बीमारी का इलाज है कि हम इंसानी जिस्म का इंसुलिन रेजिस्टेंस सिस्टम ख़त्म कर सकें। ये ग्लूकोज जो है ये इंसानी जिस्म के लिए बहुत मुफीद है, एनर्जी मुहैया करता है। लिहाजा हमें अपनी ग्लूकोज को पॉजिटिवली जिस्म का हिस्सा बनने का इस्तेमाल करना चाहिए। तो सर, कहा जाता है कि शुगर की बीमारी लबलबा की खराबी से है, तो क्या ये दुरुस्त बात है? लबलबे का शुगर की बीमारी से दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं है। इसके लिए यूँ समझा जा सकता है कि लबलबा इंसुलिन बनाता है और समझा जाता है कि ये इंसुलिन नहीं बना रहा या इसकी बनाई हुई इंसुलिन की क्वालिटी अच्छी नहीं है, इसलिए शुगर हुई। इस वजह से इंसान एक गलतफहमी का शिकार हो जाता है, जबकि लबलबा कभी खराब नहीं होता और इसकी बनाई हुई शुगर कम होने से कभी शुगर की बीमारी पैदा नहीं होती। इसको हम इस तरह भी देख सकते हैं कि जब हम किसी डायबिटिक का लबलबा चेक करवाते हैं अल्ट्रासाउंड करवा के लेबोरेटरी से या अल्ट्रासाउंड करने वाले किसी माहिर से, तो जिस इंसान को 10 साल से शुगर है उसका 10 साल की शुगर के बावजूद लबलबा नॉर्मल निकलता है। और नॉर्मल लबलबे पर या किसी भी नॉर्मल आर्गन पर साइंस का उसूल है कि दवाई नहीं दी जानी चाहिए। जब हम लबलबे को नॉर्मल पाते हैं तो इसका मतलब होता है वो ठीक है, उसके और किसी चीज़ पर गौर करने की ज़रूरत नहीं होती, उसके अंदर के मामलात को देखने की ज़रूरत नहीं होती। क्योंकि अगर किसी इंसान का
अल्ट्रासाउंड में जिगर ठीक है तो इसका मतलब है जिगर ठीक है। अगर अल्ट्रासाउंड में गुर्दे ठीक हैं तो इसका मतलब है गुर्दे ठीक हैं। अगर किसी इंसान के अल्ट्रासाउंड में लबलबा ठीक है तो इसका मतलब है वो ठीक है, मजीद किसी गौर करने की ज़रूरत नहीं है। अगर लबलबे पर गौर करना है आगे जाके, उसके अंदर जाके, तो लिवर के आगे जाकर क्यों नहीं गौर करना। गुर्दे ठीक लिखा तो फिर गुर्दों के आगे जाके चेक क्या करना है। जब अल्ट्रासाउंड लिख दे कि लीवर ठीक है, इसमें कोई नक्स नहीं, ये नॉर्मल है, तो इसका मतलब है कि लीवर ठीक काम कर रहा है। ठीक है। और इसी तरह ये गुर्दों का, इसी तरह जिसके बाकी आज़ा का, और उसी तरह लबलबे का। लबलबा डायबिटिक्स का 10 साल 15 साल की शुगर के बाद भी ठीक ही होता है, ठीक ही निकलता है। तो और वो सही इंसुलिन और पूरी इंसुलिन क्वालिटी वाली मिकदार में पूरी वो बना रहा होता है। लेकिन सर आमतौर पे शुगर के मरीज को दवाई तो लबलबे की ही दी जा रही होती है, तो फिर इसका क्या कोई फायदा होता है? सिफर फायदा होता है, क्योंकि जब लबलबे की दवाई दी जाती है तो ये साइंस के मुनाफी है, क्योंकि लबलबा लैब ने लिखा था नॉर्मल है, और नॉर्मल का मतलब होता है ठीक। तो जब लबलबा ठीक है तो फिर उसे कोई दवाई नहीं दी जानी चाहिए। साइंस का ये उसूल है कि जिस्म का जो ऑर्गन ठीक निकले, लेबोरेटरी नॉर्मल निकले, उसे कोई दवाई नहीं दी जानी चाहिए। लेकिन पूरी दुनिया में ही है कि ठीक लबलबे पर लबलबे की दवाई दी जा रही है, और उस के नतीजे में, लबलबे की दवाई के नतीजे में कभी कोई डायबिटिक नॉन डायबिटिक नहीं आया, और उसे सारी जिंदगी दवाई दी जाती है, जो कि साइंस के लिहाज से दुरुस्त नहीं है। सही। तो सर अगर शुगर लबलबे की बीमारी नहीं है तो फिर ये आखिर इसका प्रोसेस है क्या शुगर का? मैं आपको अर्ज करता हूँ, ये सवाल बड़ा अहम है। मैं क्लिनिक आने वाले पेशेंट्स को भी ये चीज़ समझाता हूँ, बताता हूँ, अपना नॉलेज उन तक पहुँचाता हूँ। आपका सवाल ये है कि जब लबलबा ठीक है तो फिर शुगर कहाँ से हो गई? शुगर के बड़े अजीबो गरीब असबाब हैं, वजूहात हैं। मसलन पहले तो मैं जो टेक्निकल बात है वो बता देता हूँ कि अगर लबल में की बजाय लबलबा ठीक है, लीवर खराब है, जिगर के 4 मसाइल हो सकते हैं, 4 नकाइस हो सकते हैं, तो उनमें चारों में से एक भी हो तो उससे शुगर का खतरा रहेगा। इसी तरह गुर्दों के भी 4 ही मसाइल हो सकते हैं, नकाइस हो सकते हैं, उनमें से एक नक्स भी हो तो शुगर का खतरा रहेगा। यही मामला पित्ते का, मसाने का, तिली का, मर्दों में प्रोस्टेट का, और फीमेल्स में गायनी सिस्टम की किसी भी खराबी की वजह से शुगर हो सकती है। तो ये इसके रीजन हैं जिस्मानी। सबसे बड़ी वजह शुगर की है दिमाग की कमजोरी। लोग भी कहते हैं टेंशन से शुगर हो गई, तो दिमाग की कमजोरी की वजह से टेंशन होती है। टेंशन होती है तो इसका मतलब है दिमाग कमजोर है, और टेंशन की वजह से शुगर हो सकती है। बल्कि सबसे बड़ी वजह टेंशन है, दिमाग का कमजोर होना। और दूसरी बड़ी वजह है खून की कमी। और पाकिस्तान में मेरे तजर्बे में, मेरी प्रैक्टिस में, पेशेंट्स की रिपोर्ट्स देखकर मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि पाकिस्तान में 70% लोगों को खून की कमी
ہوتی ہے اور وہ اسی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. تو یہ ریزنز ہیں. باقی ریزنز میں عشاء کے بعد اگر ہم جاگتے رہیں، رات 11 بج گئے 12 بج گئے، اگر ہم لیٹ سوئیں گے تو اس کی وجہ سے بھی شوگر ہو سکتی ہے. ہم سارا دن پانی نہیں پئیں گے یا بہت کم پئیں گے تو شوگر ہو سکتی. پانی کم پینے سے شوگر ہو سکتی ہے. اور دن میں 2 دفعہ سے زیادہ 2 کپ سے زیادہ چائے پئیں تو شوگر ہو سکتی ہے. لوگ میٹھے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. میٹھے کا شوگر کی بیماری پیدا کرنے اور بڑھانے میں کردار نہ ہونے کے برابر ہے. میٹھے کا استعمال، میٹھی چیزیں کھانا شوگر کے اسباب میں نہ ہونے کے برابر اس کی اہمیت ہے. میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں. مثلا جو چینی ہے، سفید چینی جو ہم چائے میں ڈالتے ہیں، سویٹ ڈشز میں ڈالتے ہیں، یہ چینی جو ہے اس کی شوگر پیدا کرنے اور بڑھانے کی صلاحیت ہے 60 اس کی صلاحیت ہے. یہ میٹھی ہے. اس کے مقابلے میں گندم کی صلاحیت 72 ہے. اور چینی تو ہر بندہ نہیں کھاتا، لیکن گندم تو ہم 3 ٹائم کھاتے ہیں. ناشتے میں بھی گندم، دوپہر کے کھانے میں بھی گندم، رات کے کھانے میں بھی گندم. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 72 جمع 72 جمع 72 216 انسانوں نے ایک دن میں شوگر لی گندم سے. چینی 60، گندم 72. گندم چھوڑ کر اگر جو پر آئے تو جو 28. یہ آپ اس کا گلائسیمک انڈیکس بتا رہے ہیں؟ جی، گلائسیمک انڈیکس بتا رہے ہیں. اسے میڈیکل کی سائنس میں گلائسیمک انڈیکس کہتے ہیں اور اس کا مطلب ہے کسی چیز کے شوگر بنانے اور بڑھانے کی صلاحیت. کچھ ٹینشن لے کے یا کچھ جسمانی کچھ مسائل کی وجہ سے اگر شوگر میں مبتلا ہو گئے ہیں تو اس کو کیا طب نبوی یا علاج بالغذا کی مدد سے ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ صرف طب نبوی سے ہی ٹھیک کیا جا سکتا ہے. صرف علاج بالغذا سے ٹھیک کیا جا سکتا ہے. اور کسی سسٹم میں تو کلیم ہی نہیں کیا جاتا کہ آپ 1 ماہ میں 2 ماہ میں 3 ماہ میں نان ڈائبیٹک آ جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہو رہا. ہمیں علاج بالغذا پر ہی آنا چاہیے، طب نبوی پر ہی آنا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم. طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی آنا پڑے گا شوگر ٹھیک کرنے کے لیے. اس میں ہمیں خوراک پر توجہ دینی ہے. مثلا ہم اپنی خوراک کو ترتیب دیں. یاد رکھیں جو شخص مغرب کے بعد کھانا کھائے گا رات کا، اسے شوگر ہوگی، کئی بیماریاں لگیں گی. کھانا انسانوں کو مغرب سے فوراً پہلے کھا لینا چاہیے. حدیث بھی ہے کہ رات کو کھانا نہیں کھانا. ہم جو 10 بجے 9 بجے 11 بجے کھانا کھا رہے ہیں، یہ بیماریاں پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے، شوگر بھی کرتا ہے. جو اسلام نے رہنمائی کی ہے، جو قدرت کا نظام ہے، ہمیں اس پر رہنا چاہیے. مثلا قدرت کا نظام ہے کہ مغرب کے بعد کوئی مخلوق کھانا نہیں کھاتی. چڑیا کھانا نہیں کھاتی، کوا کھانا نہیں کھاتا. گھر میں ہم نے جو مرغیاں رکھی ہوئی ہیں، مغرب کے بعد عشاء کے قریب سورج ڈوبنے کے بعد کوئی بھی انہیں دانا نہیں ڈالتا. بھینسیں گائیں جن لوگوں نے رکھی ہوئی ہیں، مغرب کے بعد کوئی انہیں کھانا نہیں دیتا. مچھلیاں مغرب کے بعد سو جاتی ہیں، مغرب سے پہلے اپنی خوراک مکمل کر لیتی ہیں. لہذا مغرب سے پہلے کھانا کھا لینا اور عشاء کے بعد سو جانا، یہ رحمت، برکت، سعادت
اور صحت ہے. صحت کو تو قید کرنا ہی پڑے گا, بیمار ہونا تو کوئی آپشن نہیں ہوتا. لہذا شوگر سے بچنے کے لیے کھانا مغرب سے فوراً پہلے کھا لینا ہے اور عشاء کے بعد سو جانا ہے. جتنا لیٹ سوئیں گے اتنا شوگر کا خطرہ بڑھتا جائے گا. اوقات ہیں کھانے کے, انہیں برقرار رکھنا ہے, جو ہمارے مذہب میں ہیں, جو سائنس نے کنفرم کی ہیں وہ چیزیں. آپ نے شوگر کے حوالے سے کھانے پینے والی چیزوں کے بارے میں پوچھا, غذاؤں کے بارے میں. تو اس کے لیے سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ ہم اپنے کھانے پینے کے اوقات ٹھیک رکھیں. جیسے میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ افطار معدہ کروانا سب سے زیادہ ضروری ہے. جب صبح اٹھیں اپنے معدے کا منہ کھولیں. یہ رات ہم جو سوئے ہیں 6 7 8 گھنٹے, اس کی وجہ سے کچھ کھایا نہیں تو یہ بند ہے. اس کو بند میں کچھ ڈالنے سے پہلے اس کا منہ کھولنا ہے, معدے کا منہ کھولنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے 3 5 یا 7 کھجوریں رات کو بھگو دیتے تھے 1 گلاس پانی میں, اسے ڈانپ دینا ہوتا ہے. صبح اٹھ کر چمچ سے ہلائیں, وہ پورا گلاس پانی کا میٹھا ہو جائے گا, اسے پینا ہے. اور اس کے بعد کھجور کا گودا کھانا ہے, لازماً کھانا ہے, نسخے کا حصہ ہے, حدیث شریف کا حصہ ہے. اسے ہم کھائیں گے تو یہ نسخہ مکمل ہو جائے گا. 1 ٹائم افطار معدہ کروانا ہے. اس کے بعد گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد یہ معدہ کیونکہ ورکنگ کنڈیشن میں آ گیا ہے, کچھ اس کے اندر گیا ہے, تو اسے کام شروع کیا ہے ایک نرم چیز پر, میٹھے پانی پر, کھجور پر. تو جب معدے نے کام شروع کر دیا, اب وہ ورکنگ کنڈیشن میں آ گیا ہے. آپ اسے 1 گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد ناشتہ کریں, اور ناشتے کا ٹائم 7 اور 8 بجے کے درمیان ہو تو یہ بہترین ہے. 8 بجے کے درمیان بعد جو ناشتہ کرے گا وہ بیماریاں لگیں گی, شوگر بھی ہو سکتی ہے اس میں. بظاہر لگتا ہے عجیب بات ہے کہ پانی کم پئیں تو شوگر ہو سکتی ہے, پانی کم پئیں تو شوگر ہو سکتی ہے. دماغ کمزور ہو سکتا ہے, آنتیں بھی خشک ہو جاتی ہیں. تو پانی جو ہے وہ 75% ہونا چاہیے, بعض سائنس 70% کہتی ہیں. لیکن پانی بیماریوں سے بچاؤ کا بہت بڑا طریقہ ہے. نہیں پئیں گے تو بیماریاں لگیں گی, تھوڑا پئیں گے تو بیماریاں لگیں گی, جن میں شوگر بھی شامل ہے. اگر کوئی چیز دماغ کو ڈیمیج کر سکتی ہے پانی نہ پینے سے, ڈی ہائیڈریشن سے موت واقع ہو سکتی ہے, تو شوگر کیا چیز ہے, شوگر کیوں نہیں ہو سکتی. شوگر کا پیشنٹ پانی زیادہ پیے گا تو اسے فائدہ پہنچے گا. جب دوپہر کا کھانا ہے تو کھانا کھانا ہے, ہر بندے نے کھانا ہے, شوگر والے نے بھی کھانا ہے, رات کا کھانا بھی کھانا ہے. اگر کوئی انسان کھانا چھوڑے گا تو اس کو کمزوری آئے گی. ٹھیک ہے, اسے روٹی نہیں کھائی, کاربوہائیڈریٹ سے بچ گیا, لیکن کاربوہائیڈریٹ سے اگر ہم بچے ہیں تو ہمیں اس کا متبادل بھی تو لینا ہے. جو سبزیاں ہیں, جو سلاد ہے سبزیوں کا, وہ کھائیں. شوگر والا سلاد کھائے, پورا دن سلاد پر گزارے تو شوگر چند دنوں میں بھی ٹھیک ہو سکتی ہے. 5 ہفتے کا میں کہتا ہوں, لیکن 1 ہفتے کے بعد اگر کوئی انسان سارا دن کوئی ڈائبیٹک کھیرا کھائے, ٹماٹر, پھول گوبھی, بند گوبھی, چقندر شلجم, بعض لوگ کہتے ہیں چقندر شلجم میں شوگر بہت ہے,
لیکن قدرت کے نظام کی شوگر جو ہے وہ ڈیزولو بہت جلدی ہو جاتی ہے. مصنوعی میٹھے پڑے رہتے ہیں انتڑیوں میں، معدے میں، شریانوں میں. جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ اگر ہم 5 ہفتے کے لیے گندم کی روٹی چھوڑ دیں اور صرف سلاد پہ آ جائیں، تو اب ہمیں تو عادت ہے روٹی کے بغیر ہم لوگ نہیں رہ سکتے، یا سالن کے بغیر ہمیں لگتا ہے بی پی لو ہو جائے گا، تو اس کو کیسے مینیج کریں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہم نے اپنی شوگر ٹھیک کرنی ہے، 90 پر لا کر مستقل کھڑی کرنی ہے، تو گندم کے ساتھ اپنی محبت 5 ہفتے کے لیے پینڈنگ کر دیں. اس کے بعد تو ساری عمر کھانی ہے. علاج کے دوران میں نہ کھائیں، کیونکہ گندم کا گلائسیمک انڈیکس ہے 72، جو ہم 3 دفعہ کھاتے ہیں دن میں. جبکہ گندم چھوڑ کر جو پر آئیں گے تو جو کا گلائسیمک انڈیکس یعنی شوگر بنانے اور بڑھانے کی صلاحیت ہے 28. میرے امریکن سینئر سائنسدان جو ہیں، جنہیں میں اسٹڈی کرتا ہوں، جن کے ساتھ میں ڈسکس کرتا ہوں، جو میرے لیے استاد کی حیثیت رکھتے ہیں، ان کی کئی کتابیں ہیں، ان مصنفین کی، ان ریسرچرز کی، تو ان کی رائے ہے کہ 55 تک گلائسیمک انڈیکس والی کوئی چیز کھائیں تو شوگر نہیں ہوتی. میں نے اپنے سینئرز کی اس بات سے اتفاق نہیں کیا. میں نے اختلاف کا حق حاصل کیا ہے. انسانوں کے درمیان رائے کا اختلاف ہو سکتا ہے، اس کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے. میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں، میں نے اپنی رائے بنائی ہے کہ 30 تک رکھتا ہوں. گندم کی 72، جو کی 28، تو 28 30 سے بھی کم ہے، تو یہ شوگر نہیں کر سکتا. جو کی روٹی شوگر نہیں کر سکتی. گندم کی روٹی چھوڑ کر 5 ہفتے کے لیے جو کی روٹی پر آ جائیں. اور جو میں سلاد کا عرض کرتا ہوں، جو سلاد میں چیزیں ہیں ان کا گلائسیمک انڈیکس ہے کسی کا 10، کسی کا 11، کسی کا 12. جب ہم 5 ہفتے کے لیے گلائسیمک انڈیکس اپنا 10، 11، 12 رکھتے ہیں، تو جسم میں جو انسولین ریزسٹنس کا سسٹم موجود ہے اس کو شوگر ملی ہی نہیں. 10، 11، 12، 72 کی بجائے 10، 11، 12 ملی. تو جو جسم میں انسولین ریزسٹنس کا سسٹم ہوتا ہے وہ سسٹم کولیپس ہو جاتا ہے. اسے شوگر ملی نہیں جس کی کے خلاف وہ مزاحمت کرے، اس کو شوگر ہی نہیں ملی. تو وہ شوگر کم ہونے کی وجہ سے 10، 11، 12 گلائسیمک انڈیکس والی چیزیں 5 ہفتے کھانے سے انسولین ریزسٹنس کا سسٹم کولیپس ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد جب آپ دوبارہ گندم کی روٹی یا میٹھے شروع کرتے ہیں تو وہ سسٹم اب کام ہی نہیں کر رہا. آپ جو کچھ کھائیں گے، آپ اس سے جو کچھ انسولین کی ضرورت پڑے گی اس کو کوئی ریزسٹنس نہیں ہوگی. شوگر کی راہ میں کوئی مزاحمت کا نظام ہی موجود نہیں ہوگا، جو مرضی کھائیں، کیونکہ انسولین ریزسٹنس کا سسٹم آپ کے جسم میں ختم ہو چکا ہے. تو یہ جب ہم سبزی کے سلاد پر آتے ہیں، سبزیاں مختلف جو بھی سیزن کی ہو، تو شوگر کا بہت بڑا علاج ہے گندم چھوڑ کر سبزیوں کے سلاد پر آنا. اور جو تاثر ہے کہ جی 5 ہفتے بعد سبزیاں کھائیں، یہ ساری عمر دوائی کھانے سے 5 ہفتے کی سبزیاں بہتر ہیں. بہت اچھی انفارمیشن آپ دے رہے ہیں. تو سر کوئی اور ایسی چیز جو شوگر کے مریض اپنی خوراک میں شامل کر سکتے ہیں؟ شہد شوگر کا علاج ہے. لیکن شہد تو میٹھا ہوتا ہے. جی، شہد کی صلاحیت یہ ہے اس کا جو میٹھا پن ہے وہ مثبت میٹھا ہے. ٹھیک ہے. قدرت کا بنایا ہوا میٹھا ہے، کارخانے میں نہیں بنا ہوا. ٹھیک ہے.
कुदरत का बनाया हुआ मीठा है, और वो मीठा, शहद का मीठा, मुस्बत मीठा, वो जिस्म के मनफी मीठों को ख़त्म करके अपना मुस्बत मीठा जिस्म को देता है, जो शुगर को ख़त्म करता है। यही सलाहियत खजूर में भी पाई जाती है। और मैंने एक चीज़, मैं 20 साल से कह रहा हूँ, प्रैक्टिस में भी हूँ। मैं 7 साल पहले मैंने पहली दफ़ा सीखा था कि आम शुगर का इलाज है। लोगों को हैरत हुई, क्या आम कैसे शुगर का इलाज हो सकता है। मैंने जितने मेरे पास उस वक्त पेशेंट थे, अब भी पेशेंट थे डायबिटीज के, मैंने दवाई देनी अपनी बंद कर दी और कहा जाकर आम खाएं। जिसने मेरी तजवीज़ पर आम खाए हैं, सारे नॉन डायबिटिक आए हैं। यहाँ मैं अब 2 नाम बताना मुनासिब समझता हूँ। जब मैंने 7 साल पहले पहली दफ़ा लिखा कि आम शुगर का इलाज है, तो कुछ साइंसदानों ने उसको फेवर किया। आम बंदे को समझ नहीं आई, साइंसदानों को समझ आई, मुहक्किकीन को समझ आई। उनमें से एक बड़ा नाम है जाहिद इरफान साहब। उन्होंने उस पर कमेंट किया कि ये बिल्कुल ठीक है, आम शुगर का इलाज है। ये तो मैंने 7 साल पहले पहली दफ़ा लिखा। मैं तो 20 साल से लोगों को आम खिला रहा हूँ और लोग ठीक हो रहे हैं। सर, इसको थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि मीठी चीजों के साथ शुगर हम लोगों ने ऐसे एसोसिएट कर दी है बगैर उसके रीजन जाने कि बस ये मीठी है तो दैट मीन्स ये शुगर करेगी ही करेगी। तो आम कैसे शुगर में हेल्प आउट कर सकता है? इसके लिए मैंने उस वक्त भी लिखा था कि कोई आम के 20 अज्जा हैं जिनमें उसके फ्लेवोनाइड्स भी शामिल हैं। मैंने लिखा था, अब भी मेरी राय है, आम के सिर्फ फ्लेवोनाइड्स का लेबॉर्ट्री में तज्जिया कर लें, आप पर वाज़े हो जाएगा कि आम के फ्लेवोनाइड्स वो शुगर का इलाज हैं। आम के 20 अज्जा में से एक अहम मुरक्कब जो है फ्लेवोनाइड्स, वो शुगर को ठीक करता है। ये साइंस है, ठीक है। अच्छा, जो लोग समझते हैं, अब भी जो लोग समझते हैं, जिनका ज़हन मजबूत नहीं हो रहा, उनकी ब्रेन वॉशिंग हुई है मीठे के खिलाफ, मैं आम कहता हूँ, अगर वो आम की बजाय आम के पत्तों का कावा पिएं तो उसमें आम जैसे फवायद ही शुगर के बारे में मौजूद हैं। आम के पत्तों का कावा तो मीठा नहीं होता ना, वो पी लें, उसमें आम जैसी सलाहियतें हैं। जिन लोगों को ये बात समझना मुश्किल है कि मीठा आम कैसे शुगर का इलाज कर सकता है, तो वो फिर आम के पत्तों का कावा, वो आम के पत्तों का कावा पिए। बेहतर यह है कि आम खाएं। दिमाग से शुगर के पेशेंट मीठे की मुखालफत निकालें दिमाग से, शहद का इस्तेमाल करें, खजूरें खाएं, आम खाएं, शुगर ठीक हो जाएगी। मैंने एक नाम का जिक्र किया, जनाब जाहिद इरफान साहब का। वो साइंसदान हैं, रिसर्चर हैं, शुगर पर उनका बहुत काम है, उनकी तारीफ की जानी चाहिए। एक मेरे क्लास फेलो हैं मोहम्मद सुहेल रावत, मैंने उनसे कहा था कि आम खाया करें, डायबिटिक हैं। उन्होंने मुझे, मैं हर साल आम के सीज़न में आम के हवाले से लिखता हूँ, हर फल और हर सब्जी के सीज़न में उनके मुतालिक लिखता हूँ। सुहेल रावत साहब ने इस सीज़न की बात है, ये जो सीज़न मौजूद है या रिसेंटली गुजरा है, उन्होंने मुझे मैसेज किया। उन्होंने कहा कि मैंने, मेरी राय के मुताबिक ही उन्होंने किया। उन्होंने कहा जी कि मैंने एक आम 2 दफ़ा खाया दिन में, मेरी शुगर नॉर्मल पर आ गई। मैं कहता हूँ जो 2 खाएगा, जो डायबिटिक एक टाइम में 2 आम, दूसरे टाइम में भी 2 आम खाएगा, उसकी शुगर लो हो जाएगी। लिहाजा मैं 2 आम खाने का नहीं कहता, 1 आम खाने का कहता हूँ, ताकि शुगर नॉर्मल पर रहे
मोहम्मद सुहेल रावत साहब ने इसको कंफर्म किया, बाकी भी दर्जनों लोगों ने कंफर्म किया जिनकी शुगर आम खाने से ठीक हुई। तो आम से हम इलाज कर सकते हैं, शहद से भी, खजूर से भी, कम से कम इन 3 मीठों से। सही सर, ये आपने जो बताया कि जो कुदरती मीठे हैं वो इंसान के ऊपर मुज़िर असरात नहीं डालते शुगर के हवाले से, लेकिन अगर मैंने आम खाया है और उसके बाद मेरे ज़हन में यही है कि आम से शुगर बढ़ जाएगी और उसके बाद मैं शुगर चेक करूंगी तो वो वाकई बढ़ी होगी। ये है ब्रेन वॉशिंग, नेगेटिव ब्रेन वॉशिंग मीठे के बारे में। वो हम सबके जहन एक तरबियत और एक रहनुमाई पा चुके हैं कि मीठे से शुगर होगी। जब ब्रेन वॉशिंग पॉजिटिव आप कर लेंगे तो फिर मीठा आपकी शुगर का इलाज बन जाएगा। और अब भी गुंजाइश है, जिसका दिमाग मजबूत नहीं हो रहा, जो मीठे को शुगर का इलाज नहीं समझ रहा, आम के पत्तों का कावा पी ले, वो तो मीठे नहीं है। अमरूद के पत्तों का कावा पी ले, शुगर के बहुत बड़ा इलाज है। जामुन के पत्तों का कावा पी ले, शुगर का बहुत बड़ा इलाज है। फल तो सारा साल नहीं होते, लेकिन पत्ते तो अमूमन सारा साल ही मिल जाते हैं दरख्तों के। सर, अगर फ्रेश लीव्स ना मिले तो क्या ड्राइड यूज कर सकते हैं? जी, और इस्तेमाल करते वक्त इन सारे पत्तों को इस्तेमाल करना हो तो चेक कर लें, कहीं कीड़े ने खाया हुआ है वो पत्ता ना इस्तेमाल करें। कि जिस पत्ते पर कोई बीट है किसी परिंदे की, वो बीट वाला हिस्सा काट के नहीं इस्तेमाल करना, वो पत्ता फेंक देना है, वो छोड़ देना है। तो 3 दरख्तों के पत्तों के कावे भी शुगर का इलाज है, ये कर लें। जिसे शहद से डर आता है, जिसे खजूर से डर आता है, जिसे आम से डर आता है, वो इनके पत्ते खा ले, पत्तों का कावा पी ले। 1 कप में 1 पत्ता काफी होगा? नहीं, 5 पत्ते, ठीक हो गया। और छोटे छोटे काट लेने हैं। 5 पत्ते आम के एक टाइम में, 5 पत्ते दूसरे टाइम में अमरूद के, 5 पत्ते तीसरे टाइम में जामुन के। एक ही चीज के पत्ते भी दिन में 3 दफा पी सकते हैं कावा। सही। तीनों टाइम आम के पत्ते भी ले सकते हैं, तीनों टाइम अमरूद के पत्ते भी ले सकते हैं, तीनों टाइम जामुन के पत्ते भी आप ले सकते हैं। और ये तीनों फल, जामुन शुगर का इलाज, अमरूद का फल, अमरूद शुगर का इलाज, आम का फल, आम शुगर का इलाज, ये तीनों दरख्तों के पत्ते शुगर के इलाज हैं। ये कर लें, इंशाल्लाह ताला शुगर ठीक होगी। थैंक यू सर, बहुत इंफॉर्मेशन मिली हमें आज की नशिस्त में। थैंक यू सो मच। जी वेलकम। अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ, मेरी दुआएं हैं नाज़रीन के लिए। इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।